नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पे एक दफा फिर आपको खुशामदीद। और कराची की सतह पे बड़ी हमने डेवलपमेंट देखी है जब हमने ये देखा कि तमाम मुत्तहिदा के वो धड़े जो कि अपने आप को धड़ा नहीं भी कहते थे, लेकिन आज वो एमके पाकिस्तान की छतरी तले एक है। कुछ लोगों का ख्याल ये है कि वो पीटीआई के अगेंस्ट उनको खड़ा किया है, कुछ लोगों का ख्याल ये है कि जो कराची का जो पॉलिटिकल वैक्यूम था उसको फिल करने के लिए ये किया गया है या उसे कराया गया है, ये एक अलग एक बहस है। लेकिन वो जमात जिसके कायद आज भी उनको जगह नहीं मिलती पाकिस्तान की सियासत में किसी भी अमल दखल की और सियासत करने की। और उसके बावजूद ये कि कराची में जो बल्दियाती इलेक्शन होने जा रहे हैं उसका उन्होंने बाइकआउट किया, और उससे पहले बाई इलेक्शन के उन्होंने बाइकआउट किया, और वो जो उनका बाइकआउट था वो चला भी। तो आज लंदन में एमक्यूएम की जो क़यादत है वो इस अमल को और इस सारे प्रोसेस को किस तरह से देखती है। सीनियर रहनुमा है एमक्यूएम लंदन के मुस्तफा अजीज आबादी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। कैसे आप खैरियत से? वालेकुम अस्सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, सबसे पहले तो ये बताएं कि इस वक्त जो हमने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी जिसमें फारूक सत्तार साहब थे, मुस्तफा कमाल साहब थे, आमिर खान साहब थे, डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब थे, और एक छतरी तले वो बैठे हुए थे और तमाम धड़ों ने मुत्तहिद होने का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि ये कराची के लिए और कराची के लोगों के लिए एक ऐसी चीज है जो कि करना हमें जरूरी थी, उनके फायदे की चीज है। आप इस लॉजिक से मुत्तफिक हैं? हम ये समझते हैं कि ये जो कुछ भी कल तमाशा हुआ है ये हुआ नहीं बल्कि कराया गया है, और सिर्फ हम नहीं बल्कि थोड़ी बहुत भी सियासी समझ बूझ रखने वाला हर फर्द न सिर्फ ये जानता है बल्कि बरमला इसका इजहार कर रहा है। और ख़ुद जो लाइव रिपोर्टिंग करने वाले हैं सहाफ़ी हज़रात, उन्होंने ख़ुद अपने बिपर्स में कहा है कि जो बॉडी लैंग्वेज है और टेंस हैं सब, कोई किसी के चेहरे पर खुशी नहीं, इसलिए कि इन सब ने एक दूसरे के बारे में जो कुछ मतलब जिस तरह की तनकीद ही नहीं बल्कि इल्ज़ामात लगाए, क्या कुछ कहा है, इसके बावजूद अचानक ये मर्जर हो जाता है। तो ये हुआ नहीं, कराया गया। बल्कि आप इसमें से एक साहब तो ऐसे हैं जिन्होंने ऐलान किया था कि मैं एमक्यूएम को दफन करने के लिए आया हूं, मुस्तफ़ा कमाल, कि मैं एमक्यूएम को दफन करने के लिए आया हूं, महाजिर सियासत को दफन करने के लिए आया हूं। लेकिन कल उन्होंने एमक्यूएम को तो खैर क्या दफन करते हैं, एमक्यूएम के नाम का जो एक सिलसिला है जाली एमक्यूएम पाकिस्तान, उसमें पीएसपी को दफन कर दिया, और कल वो महाजिर सियासत के बजाय खुद महाजिर कर रहे थे। तो ये जो कुछ सिलसिला है ये बेसिकली इट्स अ पार्ट ऑफ पॉलिटिकल इंजीनियरिंग। और जो अगर आपके इस आर्ग्यूमेंट को हम बाय कर भी ले कि इट्स पॉलिटिकल इंजीनियरिंग, और जो ये बातें यहाँ पर हो भी रही है, मेरा सवाल ये था कि पॉलिटिकल इंजीनियरिंग तो इस मुल्क में होती है। आज कोई भी जमात, हम पॉलिटिकल इंजीनियरिंग बच्चे से जवान हुए, जवान से अब बूढ़े हो गए, हम यही देखते हुए आए। मगर सवाल ये है कि जो कराची का जो पॉलिटिकल वैक्यूम था, मेरा सवाल ये है कि क्या उसको ये फिल करने की जो बात हो रही है ये उसको कर पाएगा। प्लस जो एक मुस्तफा कमाल साहब ने, आप बार बार जिक्र कर रहे हैं तो उन्हीं का जुमला दोहरा देती हूँ, उन्होंने कहा हम थोड़े शरीफ क्या हुए, सब बदमाश हो गए। तो मेरा सवाल यहाँ पर यह आ जाता है कि वो जो पॉलिटिकल वैक्यूम था उसके लिए कराची वालों के लिए या महाजिर कम्युनिटी के लिए या उर्दू बोलने वालों के लिए, आप समझते हैं कि ये एक बेहतर इक़दाम है, या उनके जख्मों पे उनके एहसास महरूमी दूर होगा इससे थोड़ा बहुत? ये जो भी मर्जर नाम का कठपुतली तमाशा किया गया है, इसका कोई ताल्लुक महाजरों के मफादात से, कराची के मफादात से कतन नहीं है। अगर जो इंजीनियर्स हैं, जो एस्टेब्लिशमेंट ये जो बनाती तोड़ती और लाती और ले जाती और उठाती और बनाती और बिगाड़ती है, तो अगर उनको महाजरों से हमदर्दी होती, उन्हें कराची से हमदर्दी होती, उन्हें महाजिर कम्युनिटी के मसाइल से अगर हमदर्दी होती, तो फिर पिछली कई बरसों से, कई दहाइयों से जो कराची में जो ऑपरेशन किया जा रहा है वो नहीं होता। जो ताकत के जरिए
کراچی کی، سندھ کے شہری علاقوں کی مہاجروں سمیت تمام مظلوموں کی جو واحد ایک توانا آواز تھی قائد تحریک الطاف حسین کی، اس آواز کو جبر کے ذریعے بند نہ کیا جاتا، ایم کیو ایم کے خلاف آپریشن نہ کیا جاتا، ایم کیو ایم کا مرکز آج بھی سیل ہے، ایم کیو ایم کو طاقت کے ذریعے ٹکڑوں میں نہ بانٹا جاتا، تو اور جو کچھ آپ دیکھیں کہ آج کراچی کا ہر فرد، سندھ کا ہر مہاجر آج پکار رہا ہے الطاف بھائی کو، کیونکہ انہوں نے ان سب کو، یہ جتنے بھی لوگ ہیں 22 اگست کے بعد تو یہ کہتے تھے کہ ہم مہاجر قوم کو بچانے کے لیے آئے ہیں، ہم تحریک کو بچانے کے لیے آئے ہیں۔ مصطفیٰ بھائی میں ذرا اس پہ بات کروں گی کہ جب ایم کیو ایم والا جو دور تھا جس میں آپ نے کہا کہ یہ بھی نہ ہوتا وہ بھی نہ ہوتا، تو پھر کیا وہ جو حالات تھے اور جس نہج پہ حالات پہنچ گئے تھے، جو ہم نے کراچی کا بد امنی ہم نے دیکھی، وہ اس پہ ذرا میں بعد میں بات کروں گی۔ پہلے مجھے بتایا کہ کل جو پریس کانفرنس ہوئی وہ بھائی نے دیکھی، الطاف بھائی نے دیکھی؟ وہ اپنے حالات سے آگاہ رہنے کے لیے خبریں دیکھتے ہیں، تو خبروں میں ظاہر ہے یہ بھی خبر تھی، دیکھی، جی سنی، جی، نہیں سننے کا نہیں، انہوں نے خبریں دیکھتے ہیں، اس سے آگاہ رہتے ہیں، لہٰذا وہ اپنے شہر سے اور جو کچھ حالات ہیں اس سے، ریئیکشن بھائی کا ریئیکشن کیا تھا اس خبر پہ؟ ان کے لیے کوئی اچھمبی کی بات نہیں ہے، اس لیے کہ جو کچھ ہوتا آیا ہے مہاجروں کے ساتھ، مہاجروں کی واحد نمائندہ جماعت ایم کیو ایم کے ساتھ، تو جو کچھ ان لوگوں نے، جنہوں نے ایک بار نہیں کئی مرتبہ قرآن مجید پر ہاتھ رکھ کر وفاداری کی قسمیں کھائی تھیں، انہوں نے قائد تحریک الطاف حسین کے ساتھ جس طرح سے دھوکے بازی کی ہے، قرآن کی بے حرمتی کی ہے، اور جن کو وہ دنیا کے سامنے کہتے تھے کہ یہ ہمارے روحانی و نظریاتی باپ ہیں، تو ان کی پیٹھ میں جس طرح سے خنجر گھونپا ہے، ان کی اپنی بنائی ہوئی جماعت پر جس طرح سے طاقتور اداروں کے ساتھ مل کر جس طرح سے قبضہ کیا گیا ہے، جو کچھ کیا، تو میں سمجھتا ہوں یہ جو کچھ کل پریس کانفرنس میں، یہ کوئی اچھمبے کی بات نہیں ہوئی ہے، اس سے زیادہ بڑی چیزیں ہو چکی ہیں جو شاید تاریخ میں نہ ہوئی۔ لیکن میرا سوال ہے وہ تھا کہ بہرحال اس پہ انہوں نے کچھ کامنٹ پاس کیے الطاف بھائی نے؟ الطاف بھائی ایسی صورتحال کے لیے حضرت غالب کا ایک مصرع اکثر دہراتے ہیں کہ بازی چائے اطفال ہے دنیا میرے آگے، ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے۔ اچھا چلے ٹھیک ہے۔ اچھا ابھی آپ نے بات کی کہ انہوں نے دھوکے دیے، یہ دھوکے باز تھے، انہوں نے غداری کی، نظریاتی اور روحانی باپ کہتے تھے، سب سے بڑا دھچکا کس سے لگا؟ عامر خان کے ایکٹ سے، خالد مقبول صدیقی سے، فاروق ستار سے؟ دھچکا تو ان تمام لوگوں کے عمل سے لگا کہ جن کے ہاتھ میں الطاف بھائی نے تحریک کی قیادت سونپی تھی، جن پر اعتماد کر کے کہ آپ وہاں، کچھ لوگ زیادہ بااعتماد ہوتے ہیں کہ ان سے امید نہیں ہوتی کہ وہ بھی یہ کر جائیں گے، یوٹیوب بروٹس والی بات، وہ سب سے زیادہ دکھ کس نے دیا؟ دکھ تو خیر سبھی کا ہوا، لیکن یہ کہ جیسے 22 اگست کے بعد جو کہنا چاہیے کہ دغابازی کا ایک نیا فیز شروع ہوا ہے، تو اس کی سربراہی تو ڈاکٹر فاروق ستار نے کی ہے۔ وہ وقت تھا کہ جب آپ صرف اور صرف کیا وزارتیں لینے اور دنیا کے سامنے اپنے آپ کو پارٹی کا لیڈر ظاہر کرنے کے لیے لیڈر بنتے ہیں، لوگ، قوم میں کارکنان کسی بھی تحریک کے یا عوام جو ہیں وہ خود نہیں نکلتے، لیڈرز ہوتے ہیں جو ان کی قیادت کرتے ہوئے ان کو نکالتے ہیں، سب سے آگے وہ خود ہوتے ہیں۔ لیکن جب صورتحال یہ ہو، یہ آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے، آپ کی ویڈیو نہیں آ رہی مجھے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ جب عوام جو ہیں وہ لیڈرز کو دیکھتے ہیں، تو وہ وقت تھا کہ جب یہ اپنے عمل سے ثابت کرتے، ایک مشکل وقت تھا، تو ان کو چاہیے تھا اس وقت
हिम्मत का, जुर्रत का एक ऐसी पार्टी के लीडर होने का अमलन मुजाहरा करते, लेकिन उन्होंने खड़े होने के बजाय ये नादां, मैं एक आखिरी जुमला कह दूं, एक मिसरा पढ़ दूं मैं कि ये नादां झुक गए सजदे में जब वक्त कयाम आया। खड़े हुए कौन? डॉक्टर हसन जफर आरिफ शहीद, जिनकी हालांकि उनकी अपनी उम्र, वो ज़ईफ थे लेकिन तहरीक में उनकी उम्र बहुत थोड़ी थी, साल भर भी नहीं हुआ था उनको तहरीक में, तो तहरीक के लिए वो नौज़ायदा थे, लेकिन वो खड़े हुए और उन्होंने अपने अमल से बताया कि वफादारी क्या होती है, वफा पर कायम रहना क्या होता है। इन्होंने न सिर्फ ये कि ये खुद, इन्होंने ये उसकी उन्होंने मरकर कीमत चुकाई।